बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाज़रीन, इस तरह है कि आज हम शहर खुशाब में मौजूद हैं और रीज़न ये है कि एक ख्वाजा सरा पोमी नाम का ख्वाजा सरा है जिसने एक जेंडर ख्वाजा सरा के साथ बहुत ज़्यादा जुल्म किया और उसके घर पे आके कुछ गुंडों के साथ मुलव्वस होकर और उससे अपना पिस्टल के ज़ोर पर, असले के ज़ोर पर उसके साथ बहुत ज़्यादा तशद्दुद किया गया, जिसके लिए हम आज थाना खुशाब में जाएंगे कि आज से 10-12 दिन पहले का इनके साथ ये वक़ूआ हुआ कि थाने वालों ने इनके साथ क्या कार्रवाई की है और मुल्ज़िमों को पकड़ने में आखिर इतना टाइम, इतना वक़्त क्यों लगा। तो इसी पर हमारे साथ वो मेरे दोस्त मौजूद हैं जिनके साथ ये ज़्यादती हुई है, गोरी, और इनके कुछ दोस्त हमारे हमरा हैं और हम इंशाल्लाह इनसे बात करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। हाजी साहब, मेरे साथ बहुत ज़्यादती हुई है, बहुत जुल्म हुआ है। ये ख्वाजा सरा जो पौमी परवेज़ है, इसने मेरे घर पे आकर मेरे साथ बहुत ज़्यादती करवाई है, बहुत ज़्यादती, मुझे बहुत मरवाया, बहुत कुटवाया, गुंडे बुलवा लिए, गुंडों के साथ मेरे साथ बहुत ज़्यादती करवाई, मुझे बहुत मारा, मेरे साथ बहुत ज़्यादती की, यहाँ तक कि मुझे कत्ल करने तक की धमकी दी। मेरे साथ इंसाफ़ कराएँ, आप हक़ का नारा हैं, हक़ हमें चाहिए, हम गरीबों को हक़ लेके दें इंशाल्लाह। अच्छा, मुझे ये बताएं, आपकी कोई पहले अदावत तो नहीं चल रही थी पोमी के साथ? कोई पहले ऐसी कोई अदावत, ये पोमी आदि मुजरम है या कि आपके साथ पहले ही वक़ूआ हुआ है? ये मेरे साथ तो इसने पहली दफ़ा किया है, मैं तो इसके साथ बहुत अच्छी थी। ये मेरे चेले के साथ इसने बहुत जुल्म किया है, पहले भी किया था इसने मेरे जुल्म मेरे चेले के साथ। इसके बाल भी काटे थे, इसको मारा भी था, इसको पीटा भी था। ये मेरी चेला गवाह बैठी है, इससे पूछ लो बेशक। अच्छा, सबसे पहले मुझे आप ये बताएं कि आप थाने में गए हैं, अभी तक आपके साथ थाने वालों हाँ का जी, क्या? थाना खुशाब ने हमारी नहीं सुनी तो हमें दौराबाद DPO साहब ने हमारी थोड़ी मदद की है। आज हमारी पेशी थी तो आप लोगों को भी इसलिए बुलवाया है कि आके हमारा मसला हल करवा दो। आज हमने पेश होना है, उधर जा रहे हैं हम। तो देखो आप भी साथ हैं, हमें तो हक़ चाहिए, हमें तो इंसाफ चाहिए। हमारे साथ बहुत ज़्यादती हुई है। नहीं, तो आप ये बताएं कि पोमी के आखिर आने की वजह, आपके घर तलक आ गए वो गुंडों को लेके और असले के ज़ोर पर आपके साथ इतना जुल्म किया, इतना तशद्दुद किया। देखिए, ये तो एक बहुत बड़ा जुर्म है नाज़रीन। आप इस चीज़ को जानते हैं कि किसी की भी चादर चार दीवारी के अंदर घुसना और उस पर जुल्म करना, तो कानून इस चीज़ को बेहतर जानता है कि इसका कितना बड़ा जुर्म है। तो अभी तक क्यों, आखिर ऐसी कौन सी रीज़न है? क्या बंदे जो गुंडे उनके पीछे हैं, पोमी के पीछे, क्या वो इतने ताकतवर है कि थाने में अभी तक आपकी FIR क्यों नहीं कटी? पता नहीं, ये तो रब भी जानता है। वो मेरे साथ तो उसकी ज़्यादती पौमी की थी नहीं, लड़ाई भी नहीं थी। वो मेरी ऐनी दोस्त है, बैठी हुई है, उसके साथ उसका कोई वैर था तो उसने आके हमारे साथ बुलवा कर ऊपर से गुंडे हमारे साथ बहुत ज़्यादती करवाई। ऐनी को भी मरवाया है, मुझे भी मरवाया है। हम आधी रात थाने में गए, हमारे थाने में दरख्वास्त भी उन लोगों ने नहीं पेन होने दी, मेरा मेडिकल भी नहीं होने गया। फिर जोराबाद थाने में हमारी DPO साहब के दफ्तर में अभी हमारी बातचीत चल रही थी तो अल्लाह पाक खैर करेगा। आज हमने जाना है तो हमें तो इंसाफ चाहिए, हक़ का नारा, हम जिंदाबाद, हक़ का नारा जिंदाबाद, हक़ का नारा जिंदाबाद। इंशाल्लाह हमें इंसाफ मिलेगा। अच्छा, इसी पर हमारे साथ हमारे दूसरे दोस्त हैं ऐनी, ये भी खुशाब के रहने वाले हैं। जब गोरी के और इनके साथ जुल्म हुआ तो ये एक ही घर में इकट्ठे रह रहे थे। तो हम अभी ऐनी से बात करते हैं। जी ऐनी, बताएं। साहब जी, हम दोनों अपने कमरे में दोनों अकेले थे। वो पोमी इधर आई, उसने कहा हमारी ये चोरी हुई, वो या हमने बोला हमने नहीं की। हम उनको तलाशी दे रहे थे, उसने चोरी अपने गुंडों को फ़ोन कर दिया। 4-5 गुंडे आ गए, उन्होंने बहुत मारा, मुझे बहुत मारा। हम 2 थे, वो 5 थे, 5-6 थे। हमें इंसाफ चाहिए, इंसाफ चाहिए। नहीं, तो पहले ये बताएं यानी जी, आपके साथ उनकी कोई पहले रंजिश है, कोई अदावत है, कोई मामलात है? आप आखिर उनके इलाके में रह रहे हो। देखो, जिस तरह ख्वाजा सराओं के एक इलाके होते हैं, कुछ हो जाता है कि कोई बंदा कहता है मांगने की कोई रीज़न बन गई है, कोई भी मामला, ऐसे कोई मामला तो नहीं चल रहे? नहीं हाजी साहब, उनका इलाका खुशाब है, मेरा जोराबाद है। मैं जोराबाद मांगती हूँ, वो इधर बदायूं पे जाती है। कोई रंजिश नहीं, कोई नहीं, सिर्फ बाद खिलाफ़ी ये इस इलाके से चली जाए, और कोई रंजिश नहीं है। जी, इस तरह एक नाज़रीन आपने सुना है कि सिर्फ रंजिश यही है कि वो
ان کو اس لیے ظلم کا نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ آپ اس علاقے سے چلے جائیں. جیسا کہ یہ تمام انسانیت پہ، یہ ایک انسان پہ ظلم نہیں، یہ تمام انسانیت پہ ظلم ہے. آپ جیسے کہ پیچھے دیکھتے آ رہے ہیں کہ خواجہ سراؤں نے ایک ڈھونگ بنا رکھا ہے کہ ایک جنخواہ روح ہوتی ہے تو ان کو مارا جاتا ہے، ان کے منہ کالے کیے جاتے ہیں، ان کے کپڑے اتارے جاتے ہیں، جیسا کہ آپ نے میرے پروگرامز میں بھی دیکھ لیا ہے. اور اسی پر ہمارے ساتھ ایک اور خواجہ سرا ہے جن کے ساتھ پہلے بھی اسی خواجہ سرا، پومی نامی خواجہ سرا نے کچھ گنڈے بھیج کر اس کے ساتھ کچھ ظلم اور تشدد کروایا تھا. ابھی ہم ان سے بھی بات کریں گے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. حاجی صاحب کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے جی اللہ کا شکر. ٹھیک ٹھاک. جی. حاجی صاحب پہلے میرے ساتھ، میں اس کے پاس رہتی تھی، وہ ادھر آئی تھی خوشاب میں، ادھر ریلوے روڈ کے پاس نویں اڈے کی بائک سائڈ پہ رہتی تھی. میں اس کے پاس رہتی تھی. اس نے بھی روم لیا ہوا تھا، میں نے بھی روم لیا ہوا تھا. وہ ایک ہم سنگت سیلی کے دوران میں ہم نا ادھر ایک دوسرے کے پاس گئے ہیں، اور اوپر سے وہ مجھے میرے گروؤں کی طرح میرے طرف بریب کرنے لگ گیا. لیکن آج تک اللہ ہمارے گروؤں کی زندگی کرے، ہمیں آج تک انہوں نے کبھی دکھ نہیں کبھی دیا، ہمارے سے کبھی کچھ مانگا نہیں ہے، کچھ لیا نہیں ہے. تو یہ ایک جیسے وہ تھا کسی کا چیلا، اسی طرح میں بھی کسی کا چیلا تھا. وہ میرے ساتھ گروؤں والے وریب کرتا تھا، اور اس نے میرے سے ایک ایک روپیہ میرے گھر میں بھی، یعنی کہ میری امی بیمار رہتی ہے، میرے ابو بیمار رہتے ہیں، میری گھر کی اتنی ٹینشنیں بنی رہتی. جو بھی میں کماتی تھا، جو بھی کما کر لے آنا اس نے پاس رکھ لینا. وہ جو خاور ماچھی ہے اس کو دیتا تھا، وہ جو بھتہ خور اس نے 7 ڈاکو رلائے ہوئے ہیں جس نے گوری کو بھی مارا ہے. ٹھیک ہے. پھر اس نے ایک قبضہ کیا، اس میں ہم لوگ بھی تھے، کیا کریں، پھر مجبور تھے کہ وہ ساتھ میں تھی ہم، لیکن قبضہ میں اس بات میں شامل نہیں تھے، لیکن ہم اس کے ساتھ گئے تھے، ضرور گئے تھے، اور میں اور میری گرو بھی تھی. لیکن ہم جو ادھر تھے جن کو قبضہ انہوں نے لیا، ادھر ہم نے لوگوں نے ان کو کچھ بھی نہیں کہا، لیکن ہم ساتھ گئے تھے. اس نے قبضہ لے لیا، اس کا وہ مکان ٹوٹا پھوٹا ہوا تھا کافی، یعنی کہ ادھر جتنے پیسے لگے تھے. میرا ایک بھائی بنا ہوا ہے شاپر صدر کا، محمد خان اس کا نام ہے، اس نے 1.5 لاکھ روپے مجھے دیا تھا اس ٹائم. وہ میں نے سیلنگیں وغیرہ سب کچھ کروایا، اور مجھے کہتی کہ میں نے بھی اپریٹ کروایا ہوا ہے تو آپ بھی اپریٹ کروائیں. میں نے کہا نہیں، میرے تو امی ابو کہتے ہیں کہ آپ ٹھیک ہے بیٹا، یہ آپ کا روح ہے ضرور ہے، لیکن آپ ہماری تو بیٹے ہیں. تو آپ تو، ماں میری کہتی میں نے تو آپ کو بیٹا پیدا کیا ہے. نہیں تو آپ کو اپریٹ کا کس نے بولا؟ یہ پومی نے بولا تھا مجھے. وجہ یہ کہ آپ میری طرح خواجہ سرا بنو. وہ جو ادھر خسرا مانگتا تھا اس کو تو میں نے بھیج دیا، تو کہتا تھا کہ میں اس کو تو میں نے بھیج دیا، آپ میری جگہ پہ آئیں اور ہم دونوں مل کر یہ علاقہ مانگیں گے. میں نے کہا جی یہ علاقہ مانگیں گے، ہمیں کس نے مانگنے دے، اور بھی تو خواجہ سرا ہیں، انہوں نے تو مانگنا ہے، ظاہر سی بات ہے. میں آپ کو بتا دوں کہ مانگنے کے لیے دیکھیں آپ نے اللہ کے نام کا مانگنا ہوتا ہے، اس میں اپریٹ کی کوئی ضرورت نہیں. ابھی بھی میں آپ کو بار بار بولتی ہوں کہ دیکھیں آپ اپنا روزگار کریں، مانگیں جدھر بھی جائیں، لیکن آپ کو اپریٹ کروانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ اب اپریٹ ایک جرم بن چکا ہے، جرم شروع سے ہی ہے. لیکن اب ہائی کورٹ کی طرف سے جو آرڈر آ چکے ہیں، اگر کوئی بھی ایسا کام کرے گا تو قانون حرکت میں آئے گا. تو آپ مجھے یہ بتانا، آپ نے مجھے بتانا ہے کہ جو آپ کے ساتھ پومی نے ظلم کیا ہے، آپ نے اس ظلم کی بات بتانی مجھے، تاکہ اس میں میرا خیال آپ کی کوئی اپلیکیشن بھی ہوئی تھی، تو آپ نے مجھے ایسی باتیں بتائیں کہ جی ایسی بات ہے کہ وہ مجھے کہتی تھی کہ اپریٹ کروائیں. میں ادھر سے نہ بھاگ گئی، میں خیام چونک میں چلی گئی. ٹھیک ہے. ادھر یہ گرو گوری تھی، اس کو اس نے بولا کہ وہ میرا 5 تولے سونا لے کے چلی گئی ہے. اس کے پاس کیا تھا؟ کچھ بھی نہیں تھا. اس نے کہا 5 تولے سونا میرا لے کر چلی گئی ہے. گرو کو اس نے بتایا کہ مجھے بتانا. اس نے اوپر سے یہ کال کر دیا، میرے سے پوچھنے لگی کہ آپ کدھر سے آئی ہیں، کہ اس نے تو یہی پوچھا اس کو کیا یہ مارے گی نہیں، کیونکہ اس کے ساتھ بہت اچھا تعلق گزرا ہے، وقت ایک جگہ پہ گزرا ہے. ان کو کیا پتہ تھا کہ بیچ میں میرے اندر کیا ہے. میں کسی کو بتاتی نہیں تھی کہ وہ میرے ساتھ کیا ظلم کرتی ہے. پھر اس نے ادھر 5-10 یہ خاور ماچھی اور بھی کافی تھے، ان کو لے کر ادھر خیام چونک، پورا خیام چونک آج بھی گواہ ہے، پورے ادھر کے خواجہ سراں گواہ ہیں، جتنے بھی ہمارے شی میلے ہیں نا وہ سبھی گواہ ہیں. وہ بھی بولیں گے کہ اس کو واقعہ اس نے مارا تھا. میرے اتنے بڑے بڑے بال تھے، اس نے یعنی کہ انہوں نے میرے کاٹ بھی دیے، اور اوپر سے میرے سے ظلم کیا، اور اوپر سے ادھر مجھے لے کر آ گئے. ادھر مجھے انہوں نے باندھا، ادھر کہا کہ 10-15 دن ادھر مجھے رکھا اپنے گھر میں. مجھے کہا کہ ادھر ہی آپ نے رہنا ہے. میں نے کہا ادھر دیکھا موقع واردات دیکھا، میں پھر سے بھاگ آئی ادھر سے.
भाग के आई। तो फिर मैंने इधर से वो एक और मैंने इधर मकान ले लिया। फिर मुझे धमकियां वगैरह आगे पीछे, मैं अपने गुरु के पास चली गई। उधर मैंने आराम सुकून की ज़िंदगी गुजारी। जब मुझे ये पता चला कि अब ये मेरा खत्ता छोड़ गई है, तो फिर मैंने इधर मकान ले लिया। फिर मैंने ले लिया, चाहे ज़हरी सी बात है, इधर हमारा जम पाले, हम इधर के रहने वाले हैं, ज़हरी सी बात है, तो हमने इधर ही रहना है, हमने कहाँ जाना है। तो फिर आई साहब ऐसा होया कि मैं ना इधर आ गई। फिर की उसकी मेरी लड़ाई फिर से शुरू हो गई, दोबारा से मेरे साथ करने लगी। एक फिर ख्वाजा सरा था, उसका नाम मेरी चेला थी, उसका इसने ऑपरेट करवाते वक्त उसके कपड़े उतरे हुए थे। ये सारे ख्वाजा सरा गवाह हैं। उसको इसने इधर इंजेक्शन लगवाया, तो उसके इंजेक्शन उसको चक्कर आते हुए वो मेरे पास गई थी। उसने दरवाज़ा खटकाया, मैंने उसको कपड़े पहनवाए, उसको कपड़े पहनवा कर उसको मैंने फिर थाने में लेके गई। मैंने उसकी वीडियो बनाई, इमरान खान के सामने अपील की। उसका ऑपरेशन कौन करने लगा था? वो पोमी करने लगी थी। और मम्मी कोई डॉक्टर थोड़ा है? ये जो उसके वो डॉक्टर नहीं होते, इनके जो होते हैं ना आजकल के कंपाउंडर होते हैं, ये इनसे करवाते हैं। ये इसका एक पक्का है। वो और किसी ख्वाजा के और कितने के भी उन्होंने करवाए हुए हैं। क्या नाम है उनका? उसका ये इसी के पास है डॉक्टर। काफ़ी देर हो गई है ना ये मेरे। अभी वो खुशाब में रहायश पजीर है? कुशाब में नहीं है, इधर इस साइड पे, सरगोदा वाली साइड पे ही है। हाँ जी। तो आपने एप्लीकेशन दी थी थाने में उस वक्त, तो उसमें थाने में दी है जी, वो आपको रिपोर्टें भी दिखाई हैं आई साहब। तो उन्होंने कुछ यही है, वो पैसे वाले हैं। वो जो खावर माची है, बंदयाल वाले का मैनेजर है, वो थोड़े से पैसे वाले हैं, हम थोड़े से नॉर्मल हैं, हम कुछ कर नहीं सकते। हुकूमत जो है वो हमारी बस। देखें, कानून सब के लिए एक है, कोई पैसे वाला हो कोई पैसे वाला ना हो, अल्लाह ताला ने सब के लिए कानून एक बना रखा है। इन चीज़ों से आपने परेशान नहीं होना, हम इंशाल्लाह आपके साथ हैं, और इंशाल्लाह तक जब तक ये कार्रवाई शुरू हो नहीं जाती हम आपके पास हैं। आपने बिल्कुल नहीं घबराना इन चीज़ों से, चाहे कोई भी है, कानून सब के लिए एक होता है, चाहे खा वो अमीर है खा वो गरीब है। तो मैं अब आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि अभी पोमी के आपके गुरु के साथ इतना बड़ा हादसा हो गया, तो अभी तो आप लोगों को ब्लैकमेल भी किया जा रहा होगा? हाँ, काफ़ी कहते हैं कि हम आपको ऐसे कर देंगे, ये कर देंगे। वो जो है ना खावर, वो काफ़ी सुलह ना की तो हमने ये कर देना है। लेकिन देखे ना हाजी साहब के, हम जग हुकूमत किस लिए बनी हुई है। हम थाने में पहली मर्तबा ये गई थी, उन्होंने दरख्वास्त ना जब्त कर दी इसकी, यानी कि ना कोई वो मेडिकल लिया, ना इसकी वो आगे दरख्वास्त की पर्चे तो देते हैं ना कि ये आप अपने पास रख लें, उन्होंने नहीं दिया। ठीक है, डीपीओ साहब के पास गए हैं, हम रोज़ के लिए जाते हैं, रोज़ के लिए जाते हैं, आए दिन किराया। हम कितने दिन हो गए, हम कुछ कमा नहीं रहे, कुछ कर नहीं रहे, यही एक टेंशन में है, एक टेंशन में है। देखिए नाजरीन, बात इस तरह है कि अगर कोई भी इंसान अपनी मर्ज़ी से ज़िंदगी बसर कर रहा हो और अपने रोज़गार के लिए बाहर आता है, क्योंकि ये ख्वाजा सराओं के लिए यही इनका रोज़गार होता है, या ये गदागरी करते हैं और या ये फंक्शंस वगैरह करते हैं। अगर ये इतने ज़्यादा इन मसलियात में उलझ जाएंगे, तो ज़ाहिर सी बात, आप इस बात को समझते हैं, तो ये तो वैसे भी एक मज़लूम तबका है, और इन पे जुल्म करना तो वैसे भी मेरा ख्याल कि इंसान का काम नहीं बल्कि कोई हैवान ही होगा जो इन पर इतना जुल्म करके और बाद में इनको ब्लैकमेल किया जा रहा है। और ब्लैकमेलिंग भी इस तरह की जा रही है कि आप हमारे साथ सुलह करें, वरना आपको अपना घर भी खाली करना पड़ेगा और इस शहर को भी छोड़ के जाना पड़ेगा। तो ये ऐसी चीज़ें हैं कि अगर ऐसा ही ख्वाजा सराओं में काला धन चलता रहा तो ये बेचारे कहाँ जाएंगे। ज़ाहिर सी बात है, जिस चीज़ के लिए हमने आवाज़ उठाई है वो है हक़ का नारा, कि किसी भी ख्वाजा सरा जेंडर ने जेंडर से ट्रांसजेंडर नहीं होना, और इसके अलावा इंसानी ख़रीदो फ़रोख्त नहीं की जानी चाहिए। और इसी पर तमाम ख्वाजा सराओं की अब जद्दोजहद यही है कि हम जेंडर ख्वाजा सराओं को निशाना बनाएं ताकि हमारी नस्ल और हमारी ये जद चल सके। और ये चाहते हैं कि तमाम जेंडर ख्वाजा सरा जो हैं ये ट्रांस हों, क्योंकि इनसे इनका बहुत बड़ा बिज़नेस चलता है और ये इसी पे इंसानी ख़रीदो फ़रोख्त करते हैं। जी नाजरीन, अभी इसी पर हम गोरी के पास फिर दोबारा चलते हैं। अच्छा गोरी, ये बताएं कि अभी पोमी ने आपके साथ कोई रब्ता किया? मेरे साथ नहीं रब्ता किया। मैं जहाँ पे रह रही हूँ, मेरी रहायश है, उन लोगों ने उन मालिकों को बात की है कि हमारे साथ सुलह कर ले।
ٹھیک ہے جو نہیں کرنی تو ہمارا مکان خالی کر دیں. تو پھر یہی بات ہے، میں نے ان کو بولا تھا میں جب تھانے میں جاؤں گی میں بولوں گی، کچھ بول کے بتا دوں گی. تو پھر حقاً آرام نے آپ کس لیے بلایا ہے کہ ہمارے ساتھ کوئی دیکھ لو اتنی بڑی زیادتی ہو رہی ہے، تو پھر ہمیں کچھ ملے تو صحیح نہ. حاصل تو ہم نے اتنا کچھ کیا ہے، سب کچھ کیا ہے، اتنا نقصان ہوا ہمارا کام بند ہے اتنے دن سے، ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی، اوپر سے ہمیں دھمکی مل رہی ہیں یہ کر دیں گے وہ کر دیں. ہم غریب لوگ ہیں، ہمیں انصاف چاہیے میڈم جی. نہیں تو یہ آپ کو جان سے مارنے کی بھی میرا خیال دھمکیاں دیتے ہیں. ہاں جی، یہ کہتے ہیں آپ نے ایسا نہیں کیا تو ہم ایسا کر دیں گے، آپ کو یہ کر دیں گے، یہ کر دیں گے، آپ کا گھر خالی کروا دیں گے، شہر سے دیکھنے والا لگا دیں، شہر میں رہنا ہے تو پھر عزت سے رہو. یہ کہ دھمکیاں یہی ہوتی ہیں نا، اس سے بڑی دھمکی اور کیا ہوتی ہے. جی آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ جی یہی کہنا چاہتے ہیں کہ یہ ادھر کے یہ جو پومی خواجہ سرا بنا ہوا ہے ڈھونگ کا ہماری طرح ہی تھا. جی جی. اس نے ابھی اپریٹ کروایا ہوا ہے. ہمیں بھی کہتا ہے کہ قومی نے اپریٹ کروایا ہے. پومی نے اپریٹ کروایا ہو. ہمیں بھی کہتا ہے کہ اس بات میں کہتا ہے کہ جس طرح ہم اللہ معاف کرے ہمیں اللہ نے بنایا ہے ہم اس طرح کا کام کیوں کریں. ہم نبی کا کلمہ پڑھنے والے ہیں. یہ دیکھیں نا بھائی، یہ جو انگلی ہے یہ ہم کاٹ دیں گے، ٹھیک ہے، یہ ہم اپنی مرضی سے کاٹیں گے تو گناہ ہوگا نا. یہ اگر اللہ کی رضا سے کٹی جائے گی تو وہ تو اللہ کی رضا تھی. اس بات میں تو اچھی بات نہیں ہے. وہ ہمیں کہتی ہے کہ ایک اتنی بات بڑی کہتی ہے کہ وہ کام کرو کہ اپریٹ کرواؤ اور ادھر مانگو، اوپر سے اپنا بھتہ کھوری، اوپر سے قانون کوئی نہیں ہے ہمارے لیے. یہ قانون نہیں ہے کہ اپریٹ کتنے اپریٹ ہو چکے ہیں ادھر. کافی اچھی میل ہیں جنہوں نے اپریٹ زبردستی سے یہ اسی طرح کے جو ہیں انسان اس طرح کے کرواتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ اپریٹ کرواؤ تو مانگو. اس طرح تھوڑی مانگا جاتا ہے. کیا یہ اپریٹ سے مانگا جاتا ہے؟ دیکھیں ناظرین، اگر کسی نے بھی گدا گری کرنی ہے تو کسی انسان نے اگر ان کو کچھ دینا ہے تو وہ اللہ کی رضا کے لیے دینا، اللہ کی راہ کے لیے دینا ہے. اور خواجہ سرا جو ہیں وہ جنخی خواجہ سراؤں کو مجبور کرتے ہیں کہ آپ اپریٹ کروائیں اور ہمارے شاگرد اور چیلے ہو کر مانگیں اور ہمیں بتا دیں، کیونکہ ان کا روزگار مزید چل سکے. اور یہ چاہتے ہیں کہ ہماری نسل جو چلتی آ رہی خواجہ سراؤں کی ایک اپریٹ کے ذریعے سے خرید و فروخت ہو رہی ہے، یہ دھندا نہ بند ہو. آپ کو پتہ ہے کہ اگر کسی کا بھی کوئی کالا دھن بند ہو تو وہ بہت سی جدوجہد کرتا ہے اس کام کو روکنے کے لیے. جس طرح کہ مجھے بھی بہت سی دھمکیاں دی گئی ہیں، بلکہ میں ابھی ادھر پہنچ رہی تھی، کچھ خواجہ سراؤں کو میرے پاس میسج موجود ہے کہ یہ لوگ چاہتے ہیں کہ جو ہم کالا دھن بنا کے رکھا ہوا ہم لوگوں نے، ہم اس کو بالکل ختم نہیں ہونے دیں گے. لیکن جو کام اچھا، کوئی بھی اچھا رستہ ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا ہوتا ہے. اور اچھے راستے میں چلتے جو انسان چلتے ہیں ان کے لیے کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اور میں خواجہ سراؤں کو، بالخصوص خواجہ سراؤں کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ آپ کی یہ گدڑ بھپکیوں سے میں نہیں ڈرنے والی، اور نہ ہی آپ کبھی اس زندگی میں سوچیے گا